Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqan Al Hakimi Academy, लाहौर, पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ। आइए स्टूडेंट, जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने नई सीरीज़ शुरू की है रुकू वाइज। सूरह बकरा जो है इस वक्त मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ विद तजवीद, रूल्स एंड उर्दू तर्जुमे के साथ। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आ रहा होगा। मुझे आपके फ़ीडबैक की बहुत ज़रूरत है, उससे हमें हौसला मिलता है आगे मज़ीद अच्छा करने का। आप प्लीज़ कमेंट्स कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए इस मेरे चैनल को और इस नेकी के काम में मेरा साथ दीजिए और आप भी मिल जाइए मेरे नेकी के काम के साथ, ताकि आपके लिए भी ये तोशाए आखिरत बन जाए। आइए हम आयत को शुरू करते हैं। आज हम 29 से लेकर 39 वर्सेस तक हम इसको पढ़ेंगे तजवीद के साथ, कुछ रूल के साथ। एक रुकू हम पूरा पढ़ेंगे और ये जो रुकू आपके सामने जो पढ़ा जा रहा है ये तीसरा रुकू है, राइट। सूरह बकरा का तीसरा रुकू हम आज आपके सामने ला रहे हैं। आप समाअत फरमाएं, देखें बल्कि। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहीम। व इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा। अब यहाँ पर जो खलीफा जो है, यहाँ आप देखें ये तौ है और ये डबल तादो ज़बर तन है। जब हम वक़फ़ करेंगे तो आखिरी द लास्ट लेटर चेंज्ड इनटू साकिना, राइट। ये ता साकिना में आ जाएगा, खलीफा, बल्कि खलीफा पढ़ा जाएगा, ता दो ज़बर तन भी नहीं पढ़ा जाएगा। तो यहाँ पर वक्फ की सूरत में खलीफा, खलीफा। अब यहाँ देखें, मैं आपको ये बता दूँ कि मैंने ये एक लेसन नंबर 21 है। मैंने तजवीद कायदा जो मैंने एक सीरीज़ मैंने बनाई थी उसका लेसन नंबर 21 है, ठीक है। मेरे चैनल अल फुरकान अल हकीमी एकेडमी पे जाइएगा, वहाँ तजवीद कायदा की एक सीरीज़ है। 22 लेसन्स हैं, उनमें से सेकंड लास्ट लेसन 21 देखिएगा। वो वक्फ के कुछ रूल्स मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं, तो वो आप देखिएगा, आपको ये पता चल जाएगा यहाँ पर कि एंड पर कैसे ये सादकीना है। जब आपने वक्फ नहीं करना, जब वक्फ करना है तो सादकीन ये मैंने बताया है, नादिमीना नादिमीन। इसी तरह फिर आगे मैंने बताया है कुव्वतन, जब वक्फ नहीं करना, तो जब वक्फ करना है कुव्वा, रक़बतिन रक़बा, जारियतुन जारिया। इस तरह ये मैंने कुछ आपको रूल्स बताने की कोशिश की है। तो मेरे चैनल अल फुरकान अल हकीम पर वहाँ पर तजवीद कायदा है, लेसन नंबर 21 पे जाइएगा तो ये रूल्स आपको कुछ पता चल जाएंगे कि वक्फ कब करना है, कब नहीं करना। आइए हम दोबारा, ये है खलीफा, हम इसको पढ़ेंगे। क़ालू अतजअलु फ़ीहा मन युफ़्सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमा। ये जो लफ्ज़ है मा, ये वैसे मद्दे मुत्तसिल है और ये वाला लफ्ज़ मद्दे मुत्तसिल, क्योंकि ये एक ही लफ्ज़ के साथ ये हमज़ा आ रहा है मद के साथ, तो ये मद्दे मुत्तसिल है और इसको हमने मा ऐसे करके पढ़ेंगे वक्फ की सूरत में। तो यहाँ जीम का मतलब है कि आपकी मर्ज़ी, आप रुकना चाहें तो रुक जाएं, वगरना आप आगे पढ़ सकते हैं। इफ़ यू हैव अ लॉन्ग ब्रीथ then you go ahead, and if you have not a long breath then you stay here, then you write like this, wa yasfiqu dima, ऐसे हम पढ़ेंगे। wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, and I told you that the last letter changed into sakina, तो ये हरकत वाला काफ जो है वो काफ साकिना में हो जाएगा, लक। क़ाल इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, मून, ये मैं आपको ये बताता चलूँ, ये मद
आरिज है, मून ये हम पढ़ेंगे, मैं आपको दिखा भी देता हूँ यहाँ पर मद्दे आरिज, यहाँ पर ये लेसन नंबर ये हमने पढ़ा, ये आंखों में बता दूं पहले, तालमून, तो ये तालमून, ये देखें जी, ये मुस्लिमून है, ये कौन सा हम पढ़ रहे हैं, मद्दे आरिस, ये क्या है, मद्दे आरिस, मुस्लिमून, ऐसे हम इसको पढ़ेंगे, ठीक है। और पहला मैंने आपको पहले बताया था कि मद्दे मुत्तसिल, ठीक है, जा, तो ये मैंने तजवीद कायदा के अंदर लेसन नंबर 17 अपलोड कर दिया हुआ है, आप वो मेरे सीरीज देखिएगा, वहाँ पर जाकर ये आप देख सकते हैं। आइए हम लेसन दोबारा जाते हैं, इसका तर्जुमा समाअत फरमाएं प्लीज़। और वो वक्त याद करें जब आपके रब ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं ज़मीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ। उन्होंने अर्ज़ किया, क्या तू ज़मीन में किसी ऐसे शख्स को नायब बनाएगा जो उसमें फसाद अंगेज़ी करेगा और खून रेज़ी करेगा, हालांकि हम तेरी हमद के साथ तस्बीह करते रहते हैं और हम वक्त पाकीज़गी बयान करते हैं। अल्लाह ने फरमाया, मैं वो कुछ जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। फिर फरिश्तों ने क्या कहा, वअल्लम आदम अल-अस्माअ कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइकति फ़क़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाइ इन कुंतुम सादिक़ीन। राइट, ये मद्दे आरिज़ भी है, बल्कि ये या मद्दा है, इसको थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। यहाँ मैं आपको बताता चलूँ, ये सेनेंसिस के अंदर यानी कि फ़िक्रे के अंदर यानी कि आयात के अंदर ये लाम आया, इसका मतलब नहीं, लाम यानी नहीं, यहाँ हरगिज़ ना रुकें। आपका सांस लंबा है या नहीं है, कोशिश करें कि यहाँ से अलल मलाइकति फ़क़ाल यहाँ तक पढ़ जाएं, फिर आगे सांस टूट जाए तो फिर फ़क़ाल से शुरू कर लें। तो यहाँ पर आपने रुकना नहीं है, वक्फ नहीं करना। और ये अंबिऊनी, ये जो हमने पढ़ा है इकलाब है, यहाँ पर आफ्टर द नून साकिना बा अगर आ जाए तो ये अकलाब होता है, ये लफ्ज़ अकलाब है और इसको आपने अंबिऊनी पढ़ना है आपने, और ये सादिक़ीन। तर्जुमा इसका ये है, और अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम अशिया के नाम सिखा दिए, फिर उन्हें फरिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया, मुझे उन अशिया के नाम बता दो अगर तुम अपने ख्याल में सच्चे हो। क़ालू सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना, यहाँ पर तना आप पढ़ेंगे वक्फी सूरत में ही, इन्नका आंता इक्फा लेटर है, नून साकिना के बाद इक्फा लेटर है ता, इसलिए आंता नस्लाइजेशन करेंगे, गुन्ना करेंगे, नाक में आवाज़ लेके जाएंगे। आंतल अलीमुल हकीम। तर्जुमा है, फरिश्तों ने अर्ज़ किया, तेरी ज़ात हर नुक्स से पाक है, हमें कुछ इल्म नहीं मगर इसी कदर जो तूने हमें सिखाया, उसी कदर जो तूने हमें सिखाया, बेशक तू ही सब कुछ जानने वाला, हिकमत वाला है। क़ाल या आदमु अंबिहुम बिअस्माइहिम, यहाँ पर थोड़ा ट्विच करेंगे, झटके से जर्क से पढ़ेंगे क्योंकि हमज़ा साकिन है, ठीक है, और इक़लाब के बाद हमज़ा साकिन आ रहा है, तो देखिए नून की आवाज़ मीम में मिक्स होके होम बिअस्माइहिम, ये मीम साकिना है और उसके बाद बा आ रहा है, तो ये इख्फाए शफवी है। यहाँ पर होम बिअस्माइहिम, ये इख्फाए शफवी है, मीम साकिना के बाद बा जब आ जाए तो इख्फाए शफवी है, तो यहाँ पर हम उसको होम बिअस्माइहिम पढ़ेंगे। फलम्मा होम बिअस्माइहिम,
قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تکتمون. یہاں پر اظہار شفوی کرنا ہے آپ نے کیونکہ میم ساکنہ کے بعد تا آ رہا ہے تو کلیئر ہم پڑھیں گے کنتم تکتمون. یہ اظہار شفوی ہے تم. رائٹ. اس کا ترجمہ جانتے ہیں. اے آدم علیہ السلام اب تم انہیں ان اشیاء کے ناموں سے آگاہ کرو. پس جب آدم علیہ السلام نے انہیں ان اشیاء کو ناموں سے آگاہ کیا تو اللہ نے فرمایا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کی سب مخفی حقیقتوں کو جانتا ہوں اور وہ بھی جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. یہ وَاسْتَكْبَرَ یہاں آپ نے کوشش کرنی ہے رک جائیں تو بہتر ہے، نہ تو آپ رک گزر بھی سکتے ہیں. وَاسْتَكْبَرَ یا وَاسْتَكْبَر بھی پڑھ سکتے ہیں. بہتر ہے کہ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ آپ پڑھ لیں. اور وہ وقت بھی یاد کریں جب ہم نے فرشتوں سے فرمایا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. تو اس نے انکار اور تکبر کیا اور نتیجتاً کافروں میں سے ہو گیا. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ رائٹ. یہاں پر اکفا کریں گے. یہاں پر أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَ مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ. تنوین کے بعد حروف حلقیہ تھروٹ لیڈر میں سے آ رہے ہیں تو اس کو اظہار کریں گے، کلیئر پڑھیں گے. رغدن پڑھیں گے. حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا یہاں پر حروف قلقلہ ہے اور ساکن ہے قاف تو وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. ہم اس کو پڑھیں گے. اور ہم نے حکم دیا آدم علیہ السلام اے آدم علیہ السلام تم اور تمہاری بیوی اس جنت میں رہائش رکھو اور اس جنت میں رہائش رکھو اور تم دونوں اس میں سے جو چاہو جہاں سے چاہو کھاؤ مگر اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ ہاتھ سے بڑھنے والوں میں سے شامل ہو جاؤ گے. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ. اب یہاں دیکھیے صاد آیا. یہاں پر کیا ہے؟ صاد. یہ اب میں آپ کو بتاتا ہوں. صاد رائٹ. یہ لیسن نمبر 21 میں آپ نے جانا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر میں نے صاد کے بارے میں بتایا ہوا. یہ دیکھیے گا صاد. This is the sign of the وقف مراخص. Here you should continue to read. Here you should continue to read. صاد right. صاد. تو یہاں پر میم کے بارے میں بتایا ہے. میم this is the sign of the وقف لازم. Here you should definitely stop. پھر تو کے بارے میں this is the sign of the وقف مطلق is better to stop here. جیم کے بارے میں this is the sign of the وقف jazz. Here it is better to stop but also permissible to continue. better ہے کہ آپ stop کریں نہ بھی رکیں تو چل سکتا ہے but also permissible to continue. This is the sign of the وقف مجاوز. To stop here is permissible but to continue is better right. La if the sign is la if the sign lam is written above the ayat then there is a difference of opinion about whether to stop or not to stop. If the lam is written without the ayat sign then do not pause. okay. یہ لیسن نمبر آپ نے 21. ٹھیک ہے. تجوید قاعدہ میری ایک سیریز ہے الفرقان الحکیم اکیڈمی پر جائیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اور یہ لیسن نمبر 21 دیکھیے گا تو وہاں پر آپ کو
یہ سارے رولز آپ کو نظر آ جائیں گے. تو آج آپ کو پتہ چلا کہ یہاں پر صاد میں کیا آپ نے کرنا ہے. وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ یہ بھی آپ جان چکے ہیں. وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ إِلَى حِينٍ یہاں یہ حروف تنوین ہے اور تنوین کے بعد حروف حلقیہ حمزہ آ رہا ہے, حمزہ زیر ای, تو لہذا اظہار کریں گے, کلیئر پڑھیں گے. وَمَتَعٌ إِلَى حِينٍ ترجمہ سماعت فرمائیں. پھر شیطان نے انہیں اس جگہ سے ہلا دیا اور انہیں اس راحت کے مقام سے جہاں وہ تھے الگ کر دیا, اور بالآخر ہم نے حکم دیا کہ تم نیچے اتر جاؤ, تم ایک دوسرے کے دشمن رہو گے. اب تمہارے لیے زمین ہی معینہ مدت تک جائے قرار ہے اور نفع اٹھانا مقدر کر دیا گیا. فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ رائٹ علیہ. تو یہ 21 آپ لیسن نمبر میں دیکھیے گا. تجوید قاعدہ جو میں نے سیری بنائی ہے وہاں پہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہاں وقف کرنا ہے کہاں نہیں, تو علیہ پڑھیں گے. اوکے, the last letter changed into ہا ساکینہ علیہ. انہ هو التواب الرحیم. پھر آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے عاجزی اور معافی کے چند کلمات سیکھ لیے, پس اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی. بے شک وہی بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے. قل نہبتوا منہا جمیعا, ٹھیک ہے, قل نہبتوا منہا جمیعا. یہاں پر بھی آپ کو لیسن نمبر 21 میں پتہ چل جائے گا تجوید قاعدے کے اندر. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي یہ جو آپ نے ڈبل میم ہے یہ ادغام شفوی ہے. قم منی یہ میم اور یہ میم ڈبل میم جب آ جائے تو ادغام شفوی ہے, اور یہاں پر آپ نے گنہ بھی کرنا ہے, یہاں پر آپ نے ٹوچ کرنا ہے, حمزہ و ساکن ہے اس لیے. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى یہاں اکفا کریں گے. هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. ہم نے فرمایا تم سب جنت سے اتر جاؤ, پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت پہنچے تو جو بھی میری ہدایت کی پیروی کرے گا نہ ان پر کوئی خوف طاری ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَقَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. صدق اللہ العظیم. اور جو لوگ کفر کریں گے اور ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے تو وہی دوزخی ہوں گے اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. اور میں امید کرتا ہوں کہ 29 ورس سے لے کر 39 ورس اور رکوع نمبر 3 سے 4 تک ہم نے سورہ بقرہ کی تلاوت کی. ہم نے رول کو جانا, تجوید کو جانا اور ترجمے کو جانا. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پسند آئے گا. پلیز آپ سے التماس ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میرا میسیج پہنچائیں تاکہ یہ ہمارے لیے توشہ آخرت بن جائے اور ہمارے لیے ذریعہ نجات بن جائے. یہ اللہ کا سچا اور پیارا کلام ہے, شاید کہ آپ کے دل میں اتر جائے میری بات, اور پلیز یہ ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.